अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अब्सा कोमल। आज का दिन बहुत ही अहम रहा खबरों के हवाले से। एक तो जिस तरह के आप लोग मुलाहिजा कर रहे थे, DGISPR ने एक बड़ी सख्त आइमा से प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन सहाफ़ियों की तरफ से बहुत सारे उनसे सवालात पूछे गए। कुछ के ऊपर हमें वाज़े जवाब सुनने को मिला, कुछ जो है ऐसे सवालात थे जिनके ऊपर अभी भी कुछ वजाहत और जवाब तलब वो अभी भी हैं। जो गुफ्तगू की गई है उसके अंदर वाज़े किया गया है 9 मई के वाक़यात के हवाले से कुछ अहम पहलुओं को। मेजर जनरल अहमद शरीफ ने ये बात बताई कि 9 मई के जो वाक़यात हैं इसके हवाले से फ़ौज में एहतसाबी अमल मुकम्मल कर लिया गया है। ख़ुद एहतसाबी की बात उनकी तरफ से की गई। एक ये बताया उन्होंने कि एक लेफ्टिनेंट जनरल समेत 3 फ़ौजी अफसरान को मुलाजमत से फ़ारिग किया गया है। 3 मेजर जनरल, 7 ब्रिगेडियर समेत 15 फ़ौजी अफसरान के खिलाफ तादीबी कार्रवाई की गई है। फिर साथ ही वो ये भी ऐड करते हैं कि एक रिटायर्ड 4 स्टार जनरल की नवासी और एक के दामाद भी ज़ेर हिरासत हैं। इन 9 मई के वाक़यात के तनाजुर में एक रिटायर्ड 3 स्टार जनरल की बेगम भी वो बताते हैं कि एहतसाब के अमल से गुजर रही हैं। इसके अलावा उन्होंने फ़ौजी अदालतों में के हवाले से बताया कि वहाँ पर 102 अफराद हैं जिनका ट्रायल किया जा रहा है। और DG साहब का ये भी कहना था कि शोहदा के वरसा ये सवाल करते हैं कि 9 मई के वाक़यात के जो मनसूबा साज थे और जो सहूलतकार हैं उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई क्यों अभी तक नहीं की गई है। इसके अलावा जो फ़ौजी अदालतों का मामला है इसका उन्होंने दिफा किया इन अल्फाज में कि जो मिलिट्री कोर्ट्स होती हैं उसमें प्राइवेट वकील करने की सहूलत भी मौजूद होती है। फिर वो कहते हैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के फोरम्स भी जो है उनमें भी अपील का हक मौजूद होता है। तो आज के प्रोग्राम में एक तो हम बात करेंगे कि क्या अहमियत है जो आज गुफ्तगू की गई और क्या क्या पैगाम है जो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से निकाले जा सकते हैं। अब दूसरी तरफ फ़ौजी अदालतों की जो बात हो रही है वो आप लोग जानते हैं कि मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के रूबरू भी मौजूद है। वहाँ पर दरख्वास्तें हैं सिविलियंस के फ़ौजी ट्रायल के ख़िलाफ़। इसको जो है ये बड़ी दिलचस्प बात यह है कि इसकी समाअत करने वाला जो 7 रुकनी बेंच है वो आज टूट गया। अब ये 6 रुकनी बेंच रह चुका है क्योंकि जस्टिस मंसूर अली शाह जिन्होंने वॉलंटरली पिछले जो 22 जून की समाअत थी उसमें कहा था कि क्योंकि उन्होंने कहा कि एक जो पिटिशनर है फॉर्मर जस्टिस जवाद एस ख्वाजा वो कहते हैं कि मेरे रिश्तेदार हैं तो अगर किसी को एतराज़ है तो आप बताइए, मैं इस पे साइड पे हट जाऊँगा। तो आज अटॉर्नी जनरल ने कुछ दिन गुजरने के बाद उनको ये एतराज़ याद आया, इसको दोहराया गया तो इसके ऊपर उन्होंने ख़ुद को रिक्यूज़ कर लिया इसकी समाअत से। और ये अदालत की आला जो रवायात हैं उसकी पासदारी इसको करार दिया जा रहा है। जस्टिस मंसूर अली शाह की तरफ से ये जो पोजीशन खुद ही ली गई और ये उन्होंने किया है। लेकिन इसके ऊपर चीफ जस्टिस साहब ने अलबत्ता जो है बरहमी का इजहार किया। उन्होंने ये एतराज़ किया अटॉर्नी जनरल से, जो उन्होंने मुखातिब करते हुए कहा कि जजेस के ऊपर इल्ज़ामात का एक तसलसल है, हुकूमत करना क्या चाह रही है। चीफ जस्टिस ने कहा कि पार्लियामेंट में भी हमें लाइक माइंडेड जजेस कहकर पुकारा जा रहा है, सुप्रीम कोर्ट को दागदार और ना किया जाए, हमारी तज़हीक ना की जाए। इसके ऊपर उन्होंने कहा कि उम्मीद करता हूँ कि इस केस की समाअत के दौरान किसी का मिलिट्री ट्रायल, जब ये समाअत जारी है तो इस दौरान मिलिट्री ट्रायल नहीं होगा और जो अफराद गिरफ्तार किए गए उनकी कल तफसीलात भी तलब की गई हैं। सो हम इसके ऊपर डिस्कस करेंगे कि क्या अदालत से इस मामले के ऊपर कोई फैसला आ सकता है, क्योंकि एक जगह इशारा दिया चीफ जस्टिस साहब ने कि ईद के बाद कोई उबूरी हुक्म वो जारी कर सकते हैं। इसके अलावा तीसरी तरफ जो आज की एक सियासी अहम तरीन खबर है वो बैठक दुबई, पहले लंदन में हुआ करता था, हमारे सियासतदान जमा होते थे, दुबई में बैठक लगी है। नवाज शरीफ साहब वहाँ पर मौजूद हैं, मरियम नवाज साहबा मौजूद है, आसिफ अली जरदारी साहब हैं, वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो साहब वहाँ पर मौजूद हैं, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से ऑन चौधरी साहब भी वहाँ पर मौजूद हैं। तो क्या वहाँ पर होने जा रहा है? कोई इलेक्शन के हवाले से हतमी हमें बात सुनने को मिलेगी, कोई इसके अलावा हम सुन सकते हैं कि कोई या फिर ये आपस में जो जमातें हैं कि इनमें क्या क्या इनके हिस्से में आने जा रहा है अगले सेटअप के अंदर, इसके ऊपर ही कोई बातें फाइनलाइज होंगी, या फिर जो है हम देख सकते हैं कि कोई मिसाके मईशत की तर्ज की कोई बात भी हो सकती है। क्या एक्सपेक्ट किया जाए? जो मुलाकातें दुबई में तमाम सियासी जमातों की हो रही हैं, रहनुमाओं मौजूद हैं इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद है मुराद रास, आप मेंबर हैं इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी लाहौर डिवीज़न के मेंबर हैं, और इसके अलावा साबिक आप सूबाई वज़ीर तालीम रह चुके हैं PTI की तरफ से। शैला रज़ा साहब हमारे साथ सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, और आप भी सूबाई वज़ीर हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों का। कुछ ही देर में नाज़रीन हमें अतर काज़मी साहब ज्वाइन करेंगे, उनसे उनका तज्ज़िया हासिल करेंगे, और जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है इसके ऊपर हमारे साथ दिफाई तज्ज़ियाकार होंगे, उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि ये क्या इसकी अहमियत है। शैला साहबा, मैं पहले आपकी तरफ आऊँगी। ये जो
प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है इसके हवाले से ये चीज़ें तो वाज़ेह की गई हैं इसमें कि ये अक्रॉस द बोर्ड सबके खिलाफ कार्रवाई हो रही है, इदारे के अंदर जो लोग जिनके हवाले से भी कार्रवाई हो रही है, ये पैगाम दिया गया है। आप इसमें से इसको कैसे देखती हैं? और इसी के अराउंड जो मिलिट्री कोर्ट्स की एक बहस चल रही है, क्योंकि पीपल्स पार्टी से कई दफ़ा इस हवाले से सवाल किया जाता है। मामला बेशक सब जुडिस है, अदालत के रूबरू भी मौजूद है, लेकिन जो DGISPR ने वजाहत की कि इसके अंदर कोई ह्यूमन राइट्स वायलेशन नहीं है, इसको कैसे देखती हैं आप? अच्छा, सबसे पहले तो जाहिर है कि मैं एक पॉलिटिकल वर्कर और बहुत छोटी उम्र से फर्स्ट ईयर ऑनर्स था मेरा FSC के बाद मैंने पीपल्स स्टूडेंट फेडरेशन ज्वाइन की। और जो वर्कर होता है उसका वो आइडियलाइज करता है अपने लीडर को और लीडर की बात को सुनता है। और आप यकीन करें, मैं अपने घर से जो है वो बहुत सारी दफ़ा जितनी मुझे इजाज़त नहीं थी उससे ज़्यादा काम करती थी। तो लीडर जो है वो पेरेंट्स से ज़्यादा अपनी बात मनवाने का जो है वो हुनर रखता है। और यहाँ तक कि जब मैं अरेस्ट हुई तो मेरे घर वालों को ये अंदाज़ा नहीं था कि मैं अरेस्ट भी हो सकती हूँ। और मतलब वो इतने मुझसे डिफरेंट थे कि हमें ये भी नहीं मालूम था कि हम शरीफाबाद में रहते हैं तो शरीफाबाद का कोई पुलिस स्टेशन है, वो किसी और पुलिस स्टेशन चले गए। तो ये एक लीडर की ग्रिप होती है अपने वर्कर के अज़हान पे कि वो किस तरह से। और हम तो उस वक्त के वर्कर थे जब स्टूडेंट यूनियन पे जो है वो पाबंदी थी, जब लीडर्स पे पाबंदी थी, सियासी जलसों पे पाबंदी थी, और भुट्टो साहब का बर्थडे मनाने पे पाबंदी थी। तो ये सूरत हाल देखने के बाद अब जब ये वक्त सामने आया है कि जी 100 से ज़्यादा सियासी वर्कर्स हैं, तो मेरे लिए ये बहुत परेशान कुन बात है, क्योंकि मेरी लीडर ने तो जी बिल्कुल एज अ पॉलिटिकल वर्कर मेरी लीडर ने तो मुझे CIA सेंटर में मैं थी और उधर से जब जेल चली गई और स्पेशल कोर्ट में मैं आई, तो स्पेशल कोर्ट में जब मैं पहुंची तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा भी वहाँ आई हुई थी सबसे मिलने जी। और हमारे साथ प्रेसिडेंट साहब भी गिरफ्तार थे, वजीर आला गिरफ्तार थे, कौन नहीं था। तो लड़कियों में मैं थी। तो उन्होंने मुझसे कहा कि क्या कर रहे हो आप लोग? तो मैंने कहा मैं मास्टर्स फाइनल में हूँ। तो उन्होंने कहा ऐसे क्या किए थे आपने कि आपको गिरफ्तार होना पड़ा? आपको पता नहीं था कि आपका मास्टर्स का फाइनल चल रहा है? मतलब मेरे ऊपर मतलब मुझे अपने घर से तो हमदर्दी मिल रही थी। मेरी लीडर ने मुझको डांटा और फिर उन्होंने मुझसे कहा कि पेपर्स कब हैं? तो मैंने कहा जी पेपर्स हो रहे हैं मेरे। तो उन्होंने कहा मैं ना सुनूं कि जब तक अपना मास्टर्स ना कंप्लीट करो कि तुम जो है वो उतर के ये पॉलिटिक्स करो। तो ये जो फर्क है ये मुझे यहाँ नहीं नजर आया, मुझे यहाँ वर्कर की तरबियत नजर नहीं आई, मुझे यहाँ वर्कर के घर वालों से हमदर्दी नहीं नजर आई, बल्कि कहा कि ये हमारे लोग नहीं है। तो मैं इसको देखूं तो कैसे देखूं? जी, मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के उस वक्त के जो बयानात भी उस वक्त जब वो खुद भी खासी यंग थी, तो वो जो तब भी बड़ी एक वज़ादार किस्म की बात करती थी इस हवाले से, जहां कारकुन को कंट्रोल करने की बात है। और ये उनके क्लिप्स आजकल बहुत ज़्यादा गर्दिश करते हैं। मैं अतर काज़मी साहब को भी बाकायदा तौर पर सर आपको वेलकम कहती हूँ। मुराद राज साहब से की तरफ से फिर मैं आपका एनालिसिस चाहूँगी जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। मुराद राज साहब, आपकी नज़र में मंसूबा साज PTI, अगर जो आज भी बारहा बात की गई है वो PTI के चेयरमैन को करार दिया जाता है, नाम बेशक यहाँ पे नहीं लिया जाता, लेकिन यही इससे तासुर मिलता है कि उनकी तरफ से प्रोवोक किया गया था। आप भी समझते हैं कि उनकी तरफ वो ज़ाती तौर पर उनको खुद इसकी ओनरशिप लेनी चाहिए थी कि जो कुछ हुआ कारकुनान के लिए या तो करते या फिर उनके ऊपर जो इल्ज़ाम लग रहा है वो दुरुस्त है आपकी नज़र में? लेकिन इल्ज़ाम तो मुराद राज साहब आपके ऊपर भी जियो फेंसिंग के बाद लगा था कि आप डायरेक्टली राब्ते में थे। खबरों की हद तक हमने यही सुना था कि कहा गया कि आपने हमलावरों के साथ आपके कॉल्स के जरिए राब्ते थे, लेकिन फिर आपने इस्तेहकाम पार्टी ज्वाइन कर ली, तो अब आपका शुमार उन लोगों में नहीं होता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहीं, मैं आपको बताऊं कि मेरा नंबर बिल्कुल भी जियो फेंसिंग में नहीं आया था। मेरी सिर्फ क्योंकि मैं तो उधर करीब भी नहीं था कहीं पे, लाहौर के कोर्ट कमांडर हाउस के, सो इसलिए जो कॉल्स थी वो सिर्फ उनके साथ जब वेरीफाई किया गया तो वो उनके साथ नहीं मिल रही थी कॉल्स, क्योंकि मुझे पहले ही मैं जब
اس دن بھی جب گیا تھا تو میں لبرٹی جا کے میں وہاں سے واپس آ گیا تھا. سو اس لیے جب ڈیٹیلز میں ہم گئے ہیں اور سب چیزیں جا کے دیکھی ہیں اور ویریفائی کروائی ہیں تو میرا جیو فینسنگ میں ٹیلی فون نمبر نہیں تھا. دوسری چیز میں آپ کو بتاؤں, جس طرح ابھی شعلہ رضا صاحبہ نے کہا کہ بہت بالکل ٹھیک بات کی کہ جو لیڈرز ہوتے ہیں نا, وہ جس طرح جب مجھے جیل بھیجا گیا تو میں تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میں جیل جاؤں گا یا کوئی ایسی چیز, اور جب میں جیل گیا تو وہ ایک ایسا ایکسپیرینس ہوتا ہے کہ آپ کی فیملی جو ہوتی ہے, پرسنل فیملی, وہ اس کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ کس طرح, اور آپ اپنے لیڈر کے کہنے پہ یہ سب چیزیں کر لیتے ہیں. جو آج کی اب یہ پریس کانفرنس تھی, میرے خیال سے پورا سٹینڈ لیا ہے آرمی نے اپنی جگہ پہ. بات سب جوڈیشس ہے اس وقت, اس پہ بات اس لیے نہیں کی جا سکتی, وہ دیکھتے ہیں ابھی سپریم کورٹ اس کا کیا فیصلہ کرتا ہے. مگر the thing is کہ دیکھیں ہر ادارے نے اپنے آپ کو ڈیفینڈ پورا کرنا ہے. کوئی بھی نہیں چاہتا کہ, اور ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ہم سب یہاں پہ بیٹھے ہیں, ہم سب پاکستانی ہیں, کون اپنے ملک کو جلتا ہوا دیکھنا چاہتا ہے؟ کوئی بھی نہیں. سو اس لیے جو چیز ہوئی وہ ایک ایکسٹریم پہ چلی گئی تھی. میں اس مائنورٹی میں تھا پارٹی کے اندر جو کبھی بھی نہیں چاہتے تھے کہ پروٹیسٹ کو اس ایکسٹریم تک کبھی بھی لے کے جایا جائے. تبھی میرے خیال سے مجھے ان میٹنگز میں سے شاید باہر رکھا گیا بالکل, اور سرٹن لوگوں کو بھی باہر رکھا گیا میرے خیال سے, کیونکہ ان کو پتا تھا کہ یہ کبھی بھی مانیں گے نہیں اس بات کے اوپر اگر یہ بات ہو رہی تھی. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پروٹیسٹ جو ہوتا ہے وہ ہر ایک کا ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے, وہ کرنا چاہیے, مگر ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے بیٹھ کے تو میز پہ بات کرنی ہے. I mean, سڑکوں پہ تو بات چیت نہیں کریں گے نا آپ کسی کے ساتھ, اور انہی لوگوں سے کرنی ہے جو لیکن اس مراد ملک کے اندر ہیں. کیونکہ آپ فرسٹ ہینڈ سب چیزیں دیکھ رہے تھے, مجھے اجازت دے اگر آپ کی میں سوال آپ سے پوچھنا چاہوں گی. آپ منصوبہ ساز اس کے پی ٹی آپ نے فارمر لیڈر اور پی ٹی آئی کے چیئرمین کو سمجھتے ہیں, بنیادی ان کے اوپر آپ سمجھتے ہیں ذمہ داری آتی ہے؟ دیکھیں جہاں تک ذمہ داری آتی ہے وہ اتنی ضرور آتی ہے کہ ہمارے لوگوں کی واقعی میں تربیت نہیں ہوئی تھی ایٹ آل, کہ ہم پروٹیسٹ پہ جاتے تھے, اور آپ کو پتا ہے کہ میں نے 15 سال میں سے 12 سال سڑکوں پہ ہی گزارے. جتنا پروٹیسٹ میرے خیال پی ٹی آئی نے کیا تھا کبھی کسی نے کیا ہی نہیں. سو اس لیے ایٹ لیسٹ ان دا لاسٹ 15 ایئرز جو میں پارٹی کے اندر تھا, سو میں یہ جو بات ہو رہی ہے کہ تربیت کی, واقعی میں تربیت کوئی نہیں تھی کہ کس لیول تک جانا ہے, کس لیول تک نہیں جانا, کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. I mean, ایکسٹریم پہ کبھی بھی چیزیں نہیں جانی چاہیے. اکسانے کی بات جو ہو رہی ہے مراد صاحب, اکسانے کا جو کہا جا رہا ہے کہ پارٹی چیئرمین کی طرف سے کیا گیا, میں اس کا حصہ تھا نہیں, سو اس لیے I was not part of those meetings at all. ٹھیک ہے, میں مراد صاحب دوبارہ آتی ہوں آپ کے اطہر صاحب کو کامنٹ اس کے اوپر اگر آپ مجھے. ٹھیک ہے سر, میں کوشش کروں گی کہ آپ کو اس بحث سے باہر رکھنے کی, لیکن میں گارنٹی نہیں دے سکتی اس بات کی کہ اطہر صاحب کا کیا جواب ہوگا اور کیسے کنیکٹ ہوں گے ڈاٹس. اطہر صاحب آپ یہ بتائیے گا, آج کی جو پریس کانفرنس تھی آپ نے سنی ہوگی, تفصیلی تھی اور کچھ باتیں بہت واضح تھیں. میں نے ابتدائیے میں کہا جب آپ نہیں آئے تھے کچھ سوالوں کے جواب رہ گئے, کچھ کانٹرڈکشنز بھی تھیں جس کی ہم بات کریں گے. کیا آپ کو اس کے امپلیکیشنز نظر آتے ہیں پی ٹی آئی چیئرمین کے لیے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اب ان کے ٹرائل کی طرف بات جا سکتی ہے عنقریب؟ دیکھیں دو چیزیں یہاں پہ, ایک چیز یہ کہ جو 9 مئی ہے وہ حقیقت ہے, وہ قابل مذمت ہے, وہ ناقابل برداشت ہے. اس ساری بحث کے اندر یہ چیز کلیئر کرنا بڑا ضروری ہے کہ جو سپریم کورٹ میں بھی سماعت ہو رہی ہے اور جو آج کی پریس کانفرنس بھی ہے وہ ایک ہی پیج پہ ہے ایک طرح سے, اس لیے کہ کوئی یہ نہیں کہہ رہا کہ جناب کہ ان لوگوں کو چھوڑ دیا جائے. جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے خلاف آئین اور قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے. آج ڈی جی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس تھی اس میں انہوں نے بہت ساری تفصیلات شیئر کی کہ ان کے اینڈ کے اوپر جہاں جہاں کوتاہی ہوئی انہوں نے ان افسران کے خلاف ایکشن بھی لیا. تو اب جو دیگر لوگ بھی اس کے اندر ملوث ہیں ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. ہاں اس پہ کہیں پہ اختلاف ہو سکتا ہے کہ آئین اور قانون اس حوالے سے کیا کہتا ہے, وہ چیز کلیئر ہو جائے گی, معزز عدالت اس کے اوپر جب فیصلہ دے دے گی تو ان لوگوں کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ اب اس میں کون ملوث ہے. دیکھیں یہ تو تحقیقات ہوں گی, چیزیں پتہ چلیں گی, ٹرائل ہوگا تو بہت ساری چیزیں سامنے آئیں گی. اب جس طرح کہا جا رہا ہے کہ جو پلاننگ تھی اس میں مراد راز صاحب نے بھی بالکل درست فرمایا, میں ان کو 100% یقین کرتا ہوں جو وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے نہیں پتا. اگر مراد راز صاحب کو بھی نہیں پتا, فواد چودھری صاحب کو بھی نہیں پتا, علی زیدی کو بھی نہیں پتا, اسد عمر صاحب کو بھی نہیں پتا, شاہ محمود قریشی صاحب کو بھی نہیں پتا, تو پھر چیئرمین تحریک انصاف کہ آپ نے خان سامہ کے ساتھ بیٹھ کے پلاننگ کر رہے تھے. تو یہ ہے نا کہ وہ چیزیں جب یہ چیزیں سامنے آئیں گی, اگر کوئی ایسے ثبوت ہیں, کوئی ایسی چیزیں ہیں تو وہ کورٹ آف لا میں سہولت کار کا لفظ کس کے لیے اتھر استعمال کیا گیا؟ منصوبہ ساز تو پی ٹی آئی چیئرمین کو کہا جا رہا ہے.
सहूलत कार टू बी ऑनेस्ट मुझे नहीं पता कि उसमें कौन सा सहूलत कार, तो बहुत सारे हो सकते हैं जो लोगों को वहाँ पे लेके आए, जिन्होंने लोगों को उकसाया, जिन्होंने लोगों को वहाँ पे कहा कि जनाब आप ये करें। तो ये सारी चीज़ें तहकीकात होंगी तो पता चलेगा। वंस अगेन इस सारी जो डिबेट के अंदर ये भूलना नहीं चाहिए कि ये एक बदकिस्मत वाक़या हुआ, और जो महवर है हर चीज़ का वो वही है कि जो लोग इसमें मुलविस थे उसमें आइन और कानून के मुताबिक उनके साथ डील किया जाए। अच्छा, ये एक और चीज़ भी, जब बिला तफरीक बात की जाती है, हम ये बहुत गैर मामूली बात है, हम कोशिश करेंगे हमारे साथ कोई डिफेंस एनालिस्ट भी हों कि जहाँ इदारा ये तस्लीम करे पब्लिकली प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस बात का इजहार किया जाए कि ये हमारे अपने लोग हैं जिनके खिलाफ हम करें। आप समझते हैं कि ये जो इसके ऊपर बिला तफरीक कार्रवाई का जो बात की गई, जो दीगर तासुर कायम हो रहे थे कि वो ज़ाइल होते हैं किसी ना किसी तरह, जो आज ये बात की गई है? देखिए, एक तो जो फौज के अंदर एहतसाब का प्रोसेस है ना, वो बड़ा स्ट्रिक्ट है, और होता ये है कि ये कंटिन्यूस एक प्रोसेस है जो हम लोगों को पता नहीं चलता। बहुत सारे ऐसे केसेस होते रहते हैं, अंदर एहतसाब होता रहता है जिसकी खबर बाहर नहीं आती। अब इस वक्त हालात ऐसे हैं कि ये खबर सामने आई, पहले भी लेफ्टिनेंट जनरल लेवल के लोगों को सजाएं हुई हैं, पहले भी बहुत सारे लोगों के खिलाफ कार्रवाई हुई है, तो उनका एहतसाब का अमल बड़ा सख्त है और उसके ऊपर बड़ा स्ट्रिक्टली अमल होता है, बगैर किसी उसके कि जनाब ये कौन है या इनका रैंक क्या है, इनका ओहदा क्या है, उसके कतई नज़र उसके। तो इसी वजह से फिर उनको थोड़ी सी फ्रस्ट्रेशन भी फील होती होगी कि यार मतलब कि दूसरी तरफ क्या हो रहा है। दूसरी तरफ आप देख लें, जो हुकूमत की कोशिश है उसने तो इस सारे अमल को कंट्रोवर्शियल बना के उसमें सियासी चीज़ को सामने लेके आ गए, वो अपने सियासी मुखालफिन को टारगेट करना शुरू हो गए। जिस तरह अभी मेरी बड़ी बहन शैला रजा साहिबा बता रही थी कि किस तरीके से माजी में भी सियासी मुखालफिन को टारगेट किया जाता था, उन्होंने अपना वाकया सुनाया। तो हम तो ये एक्सपेक्ट कर रहे थे ना कि जब शैला रजा साहिबा की हुकूमत आएगी तो उस दौर में हम ज़ियाउल हक के दौर के किस्से सुना के चीज़ों को जस्टिफाई नहीं करेंगे। आज तो 13-14 जमहूरी जमातों की हुकूमत है। इसका जवाब शैला साहिबा ही देंगी। अगर मुझे, मेरे पास गुंजाइश बहुत कम है वक्त की, लेकिन वेरी क्विक रिस्पॉन्स अगर शैला साहिबा दें, फिर मुझे ब्रेक की तरफ जाना है। मैं ये कहूँगी कि ये ज़्यादा और नहीं है, और ये जो केसेस चलेंगे ये ऑलरेडी कायम हैं अदालतें, उसमें चलेंगे। ये ज़्यादा और नहीं है जहाँ पे राइट ऑफ अपील नहीं होगा। ये जो सिविलियन पे मुकदमे चलेंगे उसमें वो सिविलियन वकील ले सकेंगे, और इसमें जो अपील का हक होगा वो आर्मी चीफ के पास होगा। ये वो दौर नहीं है कि नारा भुट्टो लगाया इसको जो है कोड़े मारो। बात ये है कि जियो फेंसिंग हुई है, बड़ा मजाक उड़ाया जाता है कि ऑपोजिशन में दम नहीं है, किसी को गिरफ्तार नहीं कर रही लीडर को उसको। तो जी हम कोई इंतकामी सियासत नहीं कर रहे हैं, हमारे लिए मईशत सबसे बड़ा मसला है, ऑपोजिशन नहीं है। उनका काम जो है, जो उन्होंने किया उसको उनके तरीके से देखा जा रहा है। मुझे तो अफसोस बस इस बात पे हो रहा है कि जो कुछ ऊपर लेवल पे हुआ, जिसमें जो ऑफिसर्स जा रहे हैं, जो जा रहे हैं, मैं उनकी मुझे परवाह नहीं है। जो बड़े लीडर्स जा रहे हैं मुझे उनकी परवाह नहीं है। आप उनके कारकुन की बात करें, मुझे तकलीफ ये हुई कि ना कारकुन जो हैं वो किस तरह पिसे और उनको ऑन नहीं किया उनके लीडर ने। देखिए, अगर किसी के साथ ज्यादती होगी तो हम उसके सबसे पहले खड़े। मुझे एक की तरफ जाती हूँ वापस आके, लेकिन इसकी आड़ में जो बात कहना, जो अथर साहब कह रहे थे, मैं चाहूँगी ब्रेक के बाद इसी पे बात हो। इन वाक़यात की आड़ में सियासी तौर पर जो मामलात हो रहे हैं, इंक्लूडिंग जो कराची मेयर का इंतखाब हुआ और जो सवालात उसके ऊपर उठे, वो उसके बाद ये तमाम आप जो सियासी जमातें हैं वो उनकी क्या अखलाकी पोजीशन क्या रह जाएगी। एक ब्रेक की तरफ जाते हैं, वापस आके बात होगी। ब्रेक के बाद खुश आमदीद। हम पहले प्रोग्राम के इस हिस्से में हम ये बात कर रहे हैं जो आज DGISPR की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है, उसके अंदर जो जिस बात को बहुत अहमियत दी जा रही है वो ये बात है कि ख़ुद एहतसाबी कर रहे हैं। उन्होंने ये बात, इससे बज़ाहिर ऐसा लगता है कि एक मेन मकसद इस गुफ्तगू का, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का ये बताना भी था कि ये सिर्फ सिविलियंस के हवाले से 9 मई के वाक़यात की तहकीकात नहीं हो रही, बल्कि इदारे के अंदर से जिन लोगों के का तस्करा आज किया गया है उनके खिलाफ भी तादीबी कार्रवाई की गई है। सो इसी के ऊपर हम कोशिश करेंगे कि हम डिफेंस तज्ज़ियाकार उनका ओपिनियन भी हासिल करने की कोशिश करें कि इसकी क्या अहमियत है। जब तक उनसे हम रब्ता करते हैं, मैं चाहूँगी कि अब अथर पहले आप जो गुफ्तगू कर रहे थे, बल्कि मैं ये आई वुड लाइक टू टेक दैट टू मुराद राज साहब। मुराद साहब, जो दुबई में बैठक लगी हुई है आपकी जो पार्टी से, ऑन चॉइस साहब भी वहाँ पर मौजूद हैं, तो क्या आपकी जमात के लिए पोजीशन निकल रही है इन तमाम जमातों के दरमियान? अभी तक आप हमें क्या बता सकते हैं उनके इस विजिट के हवाले से? देखिए, मैं आपको सबसे पहले बताऊं कि ऑन चौधरी साहब लाहौर में आ गए हैं और वो वहाँ पे नहीं है। सो इसलिए जिसने भी ये खबर दी है, पता नहीं कितनी सच है कितनी गलत है। मैं आपको ये बता दूं कि इस्तेकाम पाकिस्तान एक बिल्कुल इंडिपेंडेंट पार्टी है और किसी किस्म का कोई राब्ता, मेरी जहांगीर तरीन साहब से मुलाकात हुई थी जब वो लंदन जा रहे थे, कोई ऐसी बात नहीं हुई कि
नवाज शरीफ से वहां पे मुलाकात होनी मुराद है। साहब, नून लीग के साथ सीट एडजस्टमेंट की बात तो हुई थी ना, जो उन्होंने कंफर्म किया नून लीग ने? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं हो रही, बिल्कुल भी कोई बात नहीं हुई थी। ये नून लीग का अपना मौकफ था, ये हमारा इसमें बिल्कुल भी कोई मौकफ नहीं इस तरह का किसी के सामने किसी से भी नहीं आया। और दूसरी चीज मैं आपको ये बताऊं, दो चीजें होती हैं। एक होती है अगर आप सीट एडजस्टमेंट करते हैं तो आप इलेक्शनों से बिल्कुल पहले करते हैं, या अगर आप उसके इलेक्शनों के बाद क्या होता है हुकूमत बनाने के लिए, फिर आप उस वक्त सीट एडजस्टमेंट करते हैं। ठीक है ना जी, लोगों की एडजस्टमेंट करते हैं कि जी ये सो इसलिए अभी इलेक्शन पहले आ जाए, तारीख का पता लग जाए, सब चीजें पता लगे, ये सारे फैसले बहुत इलेक्शनों के करीब जाके होते हैं। इस वक्त करना और कहना कि जी कि अभी से कोई सीट एडजस्टमेंट की बात हो रही है या कुछ और हो रही है, ये बिल्कुल गलत। लेकिन मुराद साहब, आज जब आप हमसे बात कर रहे हैं तो आप इस पॉसिबिलिटी को रूल आउट तो नहीं कर रहे ना? आप वही मुराद राज साहब है जो कुछ अर्सा पहले तक पीटीआई के सबसे वोकल अगर जो शख्सियात थी उनमें से एक थे, खास तौर पे आपको जो सोशल मीडिया पे भी फॉलो करते और आपके इंटरव्यूज देखते थे। आप नून लीग की सियासत, नवाज शरीफ की पॉलिटिक्स, उनके पिछले अदवार, उनकी एग्जिस्टेंस, उस सब चीज़ों के ऊपर बड़े सख्त सवालात उठा चुके हैं। तो क्यों आप इस पोजीशन में नहीं हैं इस वक्त कि आप कह सकें कि इनको हम चोर डाकू कहते थे और आज भी यही समझते हैं, या आप समझते हैं कि फिर भी तरीन साहब उनके साथ किसी किस्म का इत्तेहाद कर सकते हैं? देखें, एट द एंड ऑफ द डे जो होगा वो इलेक्शनों के पास जाके पता लगेगा। आज मैं आपको ये बता रहा हूं, ऐसी बिल्कुल कोई बात नहीं। सो जो कहा जा रहा है कि जी हम नून लीग की, जिस तरह मैंने जब सुना कि जब पार्टी बनी ये जी नून लीग की बी टीम बन गई है, अच्छा जी अब अगली चीज क्या है, अच्छा जी उनके साथ इत्तेहाद करने जा रहे हैं, अच्छा जी पीपल्स पार्टी के साथ भी बात हो रही है। कोई ऐसी बात नहीं है, बिल्कुल भी कोई ऐसी बात नहीं। हम तो बिजी हैं इस वक्त अपनी पार्टी को एस्टैब्लिश करने में और फॉर्म करने में। हमें तो इतने ज्यादा अपने इस वक्त काम है करने वाले कि हम बैठ के ये सोचना, ठीक है, मैं मुराद साहब मैं जरूर इस पे आपसे मजीद जानना चाहूंगी कि किस क्या मंशूर होगा और एक्चुअली टारगेटेड आपकी क्या बयानिया होगा, बेसिकली क्या बात आप लेके आ सकते हैं सामने। मीनवाइल हमें ब्रिगेडियर रिटायर्ड सईद मिन्हाज साहब ने ज्वाइन किया, जो हम पहले डिस्कस कर रहे थे। मैं क्विक कमेंट उनका चाहूंगी। बहुत शुक्रिया के वक्त के लिए। सर, हम आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस यहाँ पे डिस्कस कर रहे थे, एक्सपर्ट ओपिनियन आपका मैं इस चीज़ के ऊपर चाहूंगी कि ये कितनी अहम बात है। गैर मामूली तो है कि इदारा कहे कि हम खुद एहतसाबी करें और इस बात का एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर जिक्र भी किया जाए, और इसके साथ जो मैं चाहूंगी इसको भी आप एड्रेस करें। बहुत अहम होता है कि मीडिया के साथ इंटरेक्ट किया जाए और सवालों के जवाब दिए जाएं, लेकिन वहीं पर एक तवक्को रहती है कि तमाम सवालात एड्रेस होंगे। यहाँ पर एक कमी रही, एक बात में थोड़ी कन्फ्यूजन हमें नजर आई कि कहा गया कि इदारे ने रिस्ट्रेंट की पॉलिसी अपनाई थी 9 मई के वाकयात के दिन, लेकिन फिर साथ ही ये भी बताया जा रहा है कि उन अफसरान के खिलाफ कार्रवाई भी की जा रही है जिन्होंने उस दिन मामलात को हैंडल नहीं किया। तो ये दोनों चीज़ें ऐड अप नहीं करती, फिर रिस्ट्रेंट कैसा अगर इनके खिलाफ कार्रवाई करनी है आज? जी थैंक यू साहब, मुझे अपने शो के लिए मैं समझता हूँ इससे पहले तो मैं जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसके मुतालिक कहूँ कि मेरे ख्याल में ये वक्त की इंतहाई अहम जरूरत थी कि जिसमें DGISPR का कि प्रेस कॉन्फ्रेंस करना और प्रेस ब्रीफिंग के अंदर उन तमाम जो मिसपरसेप्शन थी या मिसकंसेप्शन थी जो पब्लिक के अंदर अपनी जड़ गहरी कर चुकी थी, उन सबको एड्रेस किया है। मेरे ख्याल के अंदर DGISPR प्रोफेशनल अगर मैं देखूं उनकी जो प्रोफेशनल लाइफ है उसके हिसाब से सबसे शायद मुश्किल तरीन प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी कि उसमें उन्होंने ऐसी जो जड़ पकड़ी हुई जो एक मिसपरसेप्शन या ख्याली जो दुनिया थी उनको बड़ा लॉजिकली और भरपूर जवाब दिया है। जहां तक आज आपके इस सवाल का ताल्लुक है कि जहां पे ये कहा गया कि फौज बहुत रिस्ट्रेंट का मुजाहरा किया और एट द सेम टाइम अपने ऑफिसर्स की जो है उन्होंने कोर्ट मार्शल्स किया, उनको सजाएं दी हैं, तो ये बड़ा लॉजिकल सवाल बनता है। इसका DGISPR भी एक्सप्लेन कर सकते हैं, मैं उसको रिपीट करता हूँ कि जिस तरह के रिस्ट्रेंट की जो बात की वो इस लिहाज से थी कि जब जिना हाउस या मुख्तलिफ जो डिफेंस की जो तनसीबात थी उनके ऊपर जब मॉब पहुंचा और वहां पे उन्होंने आके आग लगाई, उसको नुकसान पहुंचाया, तो वहां पर जहाँ पे आर्म फोर्सेस के जवानों के पास उनके बैरल्स में लाइव बुलेट्स थी, उन्होंने मॉब के ऊपर वो फायर नहीं किया। जस्ट इमेजिन कि अगर लाहौर की सड़कों पे कोई फौज फायरिंग करती और 4-5 लोग शहीद हो जाते तो जो एक बड़ा नुकसान जो है उसका हम मुकम्मल फौज हो नहीं सकती थी और ना पाकिस्तान उसका हो सकता था। जो उनका मेन मकसद था जो भी परपेट्रेटर थे, तो लिहाजा उस लिहाज से हमने इंतहाई रेस्ट्रेंट का मुजाहरा किया और हमने जो है अपने गार्ड्स को पीछे किया और हमने इस तरह रिस्पॉन्ड न किया। लेकिन जो पनिशमेंट के लिहाज से जो बात है, जो एक डायकॉटमी है जो आपके सवाल के मुताबिक कि फिर ऐसा क्यों हुआ कि सजाएं क्यों दी गई, तो मैं आपको इसका करूँ कि जो फौज है
اس کے SOPs, اس کے جو ڈیفنس لے آؤٹ کسی بھی چیز کو پروٹیکٹ کرنے کا, اس میں شاید کوتاہی ہوئی ہے. غیر ارادی تو میں کہوں کوتاہی ہوئی, کیونکہ لاہور کے جو گیرزن ہے, یہ جو مختلف دوسرے جو شہر ہیں, وہاں پہ پولیس اور جو آرم فورسز ہیں, رینجرز بھی شامل ہے, یہ باقاعدہ اپنی جوائنٹ چیک پوسٹ لگاتے ہیں. تو پہلی جو لائن آف ہوتی ہے وہ ہوتی ہے پولیس کی, فالوڈ بائی رینجرز اینڈ دین دی آرمی. تو وہاں پر موب کی صورت کے اندر شاید جو انیشیل ڈیفenس لائن تھی, شاید انہوں نے اس طرح کا رسپونڈ نہ کیا, اور یہ موب آگے بڑھا تو پھر وہ اپنی موب مینٹیلٹی کی صورت تیار کر چکا تھا. لیکن یہاں پہ سینئر آفیسرز ہیں, یہ کانٹیجنسیز جو ہے, کانٹیجنسی پلانز ہوتے ہیں کہ اگر ایک لائن اگر بریچ ہوتی ہے کچھ سیکیورٹی کی, تو دوسری اس کو ریسیو کرنے کے لیے یا اس کو رسپونڈ کرنے کے لیے تیار ہوتی ہے. تو یہاں پہ شاید وہ ریسٹرین کے معاملے میں, یا جو بر وقت انہوں نے جو ایکشن لینے تھے, ہوائی فائر کر کے ان کو روکنا چاہیے تھا, شاید انہوں نے اس سے بھی جو ہے وہ کوتاہی کی, جو کہ فوج کی طرف سے شاید نہیں ہونی چاہیے تھی. انہوں نے کانٹیجنسی پلانز کو شاید امپلیمنٹ نہیں کیا ہوگا. تو فوج تو سنگل مسٹیک آرمی ہے, تو اگر جو جتنے سینئر آپ ہوں گے اتنے ہی آپ نے اس وقت لینے ہوتے ہیں. شاید انہوں نے نہیں لیے, جو کہ فوج کے ڈسپلن کے حساب سے کسی صورت میں قابل قبول نہیں تھے, اور فوج نے اپنے جو خود احتسابی کا جو عمل ہے اس کے مطابق بغیر تفریق کیے کہ کون سینئر ہے, ایک لیفٹنٹ جنرل صاحب کو نوکری سے برخاست کیا, اور باقی 3 میجر جنرلز اور 10 کے قریب سینئر بریگیڈیئر کے آنے والے دن میں شاید جنرلز بنتے. اس سے کوتاہی کی وجہ سے کہ جس سے پاک فوج کے اوپر ایک برا نام آیا, اور ایک ایسا مس پرسپشن, ایک ایسا بیانیہ پھیلانے کا موقع ملا کہ شاید پاک فوج کے افسران اس میں خود شامل تھے, تو اس کا بھی کلا کم ہوا. تو آج کی جو پریس بریفنگ تھی میرے انتہائی ٹائملی تھی, اور کافی حد تک جو مس پرسپشن یا فیک نیوز اور ایکچوئل نیوز کے درمیان جو تفریق ہمارے قوم نے پیدا کرنی ہے, اس کے لیے بہتر ثابت ہوگی. بہت بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ سعید منہاس صاحب, آپ کے قیمتی وقت کے لیے. ناظرین, آپ نے بریگیڈیئر صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ اہم تھی پریس کانفرنس, اس سے کافی کلیئرٹی ملی ہے جو اس وقت کاروائیاں ہو رہی ہیں اس کے حوالے سے. ایک شارٹ بریک, واپس پھر دبئی کے اندر کیا سیاسی میدان بنا ہوا ہے اس کے اوپر کامنٹ ہم شیلا صاحبہ کا بھی شامل کریں گے, اور اطہر صاحب کا تجزیہ بھی شارٹ بریک کے بعد. بریک کے بعد خوش آمدید. اب ایک بار پھر توجہ اپنی لے کے جاتے ہیں, کیونکہ پاکستان کی سیاست کے فیصلے کئی دفعہ لنڈن میں ہو رہے ہوتے ہیں, وہ ایک مین جو ہے وہ ایک وینیو رہتا تھا ہمیشہ سے, لیکن اب فار اے چینج دبئی میں موجود ہے. ہمارے ملک کے سارے صفِ اول کے سیاستدان, زیادہ تر جو ہمارے مین اسٹریم پولیٹیشنز ہیں اس ٹائم پہ وہاں پر موجود ہیں. شیلا صاحبہ, ایک تو سوالات آپ سے اٹھ رہے ہیں, اور ہمیں بھی حیرت ہے کہ آج پیپلز پارٹی سے ہمیں یہ سوال پوچھنا پڑ رہا ہے کہ جو ایک میئر کے حد تک کا بھی جو الیکشن تھا اس کے اندر بڑے سخت قسم کے سوالات دھاندلی کے آپ کی جماعت کے اوپر اٹھے ہیں. سو اب یہ جو ایک تاثر بن رہا ہے کہ آپ لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں جو اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ ہو رہا ہے, تمام سیاسی جماعتیں مل کر پی ٹی آئی کی غیر موجودگی کا فائدہ اوور آل, اور پھر پی ٹی آئی چیف کی غیر موجودگی کا فائدہ نواز شریف صاحب بھی کسی نہ کسی طرح اٹھانے کی کوشش کریں گے, جو ان کی واپسی کی اس وقت باتیں ہو رہی ہیں. تو یہ کیا یہ تاثر درست نہیں ہے؟ کیا سٹینڈنگ رہ جاتی ہے آپ ساری جماعتوں کی, اور دبئی میں کیا اس وقت آپ کی جماعت کی سرگرمی ہے؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ دیکھیے سیاستدان ہیں, اور دبئی میں اگر مل رہے ہیں تو سیاسی باتیں ہی کریں گے, اور کوئی نیا آپشن نان پولیٹیشین کو بنا کے نہیں تھوپیں گے, ٹھیک ہے, کوئی سیاسی ہی بات کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ جس طرح کے حالات رہے ملک میں, اس میں سیاستدان لیڈرز جو تھے ان کو کس طرح سے وہ ملک سے باہر گئے, کیا ہوا, اور اقامہ وغیرہ جو کچھ, تو اب اگر وہ باہر ہیں تو باہر بات کر رہے ہیں, مل رہے ہیں. اور زرداری صاحب اکثر جو ہے دبئی میں بیٹی کے پاس بھی ہوتے ہیں, نواسوں کے پاس, اور اگر ایک موقع ہے کہ ایک بات ہو سکتی ہے تو بات کریں گے سیاسی. کوئی یہ تو نہیں ہو سکتا کہ ان پہ جھوٹا الزام لگ جائے کہ تیار اغوا کر لیا کسی کا یا کر لیا, یہ سب جھوٹے ثابت ہو چکے ہیں. تو کوئی اچھی ہی بات کریں گے. اب جو بات آپ کر رہی ہیں میئر کی, تو میری سمجھ میں ایک بات نہیں آتی کہ بہتر یہ تھا کہ یہ جو ہم سنگل لارجسٹ پارٹی بن کے آئے, ایک سادہ اکثریت سے آ جاتے, کوئی نچلے حصے پہ جا کے بے ایمانی کر لیتے. اگر آپ چیئرمین, وائس چیئرمین یا دوسروں کے بھی ووٹ دیکھیں تو بڑے معمولی مارجن سے جیتے ہوئے ہیں, کیونکہ الیکشن کے وقت یہ ماحول تھا کہ ہم سے کینڈیڈیٹ جو تھے وہ رات میں پوچھ رہے تھے صبح الیکشن ہوگا یا نہیں ہوگا, اور اس کا اثر پڑا کہ لوگ باہر نہیں نکلے. بہت ساری جگہ ہمارے لوگ ہارے بھی, اور کافی سیٹیں دوسری پارٹیز نے لیں. اب جہاں تک بات ہے تو مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا, مراد راز جیسے لوگ
اور بہت اور جیسے لوگ جو 12 سال جدوجہد کرتے رہے, نعرے لگاتے رہے سڑک پہ, وہ پارٹی چھوڑ سکتے ہیں, تو یہ بیچارے چیئرمین وائس چیئرمین یہ نہیں فیصلہ لے سکتے کہ ہم نہ آئیں, پارٹی کو نہ دیں. وہ تو بالکل صحیح ہے, وہی اور بڑی اگر انہوں نے لیکن وہ ان کو رکھنے کا جو الزام صحافیوں نے لگایا تھا, کوئی ایسی بات نہیں, کوئی ایسی بات نہیں ہے. اگر انہوں نے جماعت اسلامی کو, اگر آپ مجھے اجازت دیں میں باقی بھی, اگر انہوں نے جماعت اسلامی کو ووٹ دیا تو بہت اچھا ہے, اور اگر ہمیں نہیں دیا اور انہیں بھی نہیں دیا تو وہ بہت برا ہے. وہ ہم نے غائب ہو جانے کا مسئلہ تھا سر, دیکھیے غائب ہوئے, وہ اپنی مرضی سے ہوئے, وہ اپنے لوگوں کو جواب دے رہے ہیں, وہ اپنے حلیم عادل کو جواب دے رہے ہیں, اس کا مطلب ہے غائب نہیں ہے کہ خاموش بیٹھے. صحیح. میں اطہر یہ تو بات ایک آرگیومنٹ کے طور پہ کہ جب اتنے سینئر پارٹی کے جو لوگ ہیں وہ خاموش ہو گئے یا ادھر ادھر نکل گئے تو پھر ان سے کیا توقع کی جاتی. دبئی میں آپ کی نظر میں کیا اس وقت اسٹریٹجی اپنائی جا رہی ہوگی؟ اور میں یہ بھی آپ سے جاننا چاہتی ہوں پیپلز پارٹی کے لیے کیا ہوگا اگر نواز شریف صاحب خود واپسی کرنے لگے ہیں تو پی ایم کے کینڈیڈیٹ وہ ہوں گے, کچھ حاصل ہوگا پیپلز پارٹی کو بھی سارے سیٹ اپ کے اندر اگر آگے کچھ پلاننگ کی جاتی ہے دبئی میں؟ دیکھیں ایک تو بات یہ ہے کہ جماعت چینج کرنا, پاکستان کا کانسٹیٹیوشن یا جماعت بنانا, اس میں کوئی قدغن نہیں ہے. آپ کر سکتے ہیں, آپ کا نظریہ تبدیل ہوتا ہے, آپ کسی کو جوائن کر سکتے ہیں. اگر کوئی معزز دوست اون چودھری صاحب کے نظریے سے متاثر ہو کے اس نے استحکام پاکستان جماعت میں وہ شامل ہوا ہے تو وہ اس کا حق ہے. اب باقی اس میں یہ ایک الگ بحث ہے کہ اون چودھری صاحب آج کی تاریخ تک جس حکومت کے خلاف انہوں نے کمپین چلانی ہے اس کے وہ کابینہ کے ابھی تک رکن ہیں. ابھی آئی ڈونٹ نو انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے یا نہیں دیا, اور ابھی تک تو یہ بھی ایک نیا نظریہ ہم نے سیاست میں دیکھا ہے کہ حکومتی وزیر نے اپوزیشن کی پارٹی لانچ کر دی اور ابھی تک وہ کابینہ کا حصہ ہے جس وقت پارٹی لانچ ہوئی. تو دیکھیں اگر اس سے کوئی متاثر ہو کے ادھر جاتا ہے تو اس کا حق ہے. باقی یہ بات ہے کہ جہاں تک پیپلز پارٹی کا تعلق ہے, دیکھیں پیپلز پارٹی ہو گئی, پی ٹی آئی ہوگی, نون لیگ ہوگی, ہم سب کی بات کر رہے ہیں. کراچی جو شہر ہے, جو کروڑوں لوگوں کا شہر ہے, آج جو اکانومسٹ کا سروے ہے, کراچی دنیا کا 6واں بدترین شہر ہے رہنے کے لیے. یہ 15 سال کی پیپلز پارٹی کی حکمرانی نے کراچی والوں کو دیا ہے. کیا وجہ ہے کہ ہم کوئی کام سیدھا اور آسانی سے کیوں نہیں کر سکتے؟ ایک ڈائریکٹلی ہم کیوں نہیں میئر الیکٹ کر لیتے, لندن کے میئر کی طرح, پشاور کے میئر کی طرح, دنیا بھر میں جس طرح میئرز ہوتے ہیں. عوام آئیں, اپنا ووٹ ڈالیں اور الیکٹ کر لیں اپنا میئر ڈائریکٹلی, تو اتنا مسئلہ ہی نہ ہوتا. تو دیکھیں سوال میرا تو جماعت آپ کی پیپلز پارٹی ہے, میرا ووٹ تو میں تو اپنی آپا کی جماعت کو ہی ووٹ دوں گا. تو ریویل نہیں کرتے جرنلسٹ عام طور پہ, لیکن میری بڑی بہن ہے تو میں تو یہ نہیں ہو سکتا پیپلز پارٹی کے سپورٹر بھی بنیں گے. اگر ہمارا جیت گیا تو تکلیف ہے, ہمارا جیت گیا تو تکلیف ہے. اچھا دوسری چھوٹی سی ایک اور چیز میں عرض کر دوں کہ جہاں تک یہ تعلق ہے کہ پیپلز پارٹی حکومت بنانا چاہتی ہے پورے پنجاب میں 10 ایسے حلقے بتا دیں مجھے پیپلز پارٹی والے جہاں پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ 70% چانس ہے یہ سیٹ ہم نکال لیں گے. کیا قاہرہ صاحب آ جا کے یہاں پہ یہ کلیم کر سکتے ہیں کہ میں اپنا حلقہ جیت جاؤں گا؟ آپ مجھے 10 حلقے بتا دیں. تو وزیر اعظم کیا دبئی سے ووٹ بھی ساتھ لے کے آئیں گے؟ منصوبہ تو دبئی میں بن جائے گا, کیا ووٹر بھی آپ وہاں سے لے کے آئیں گے؟ یہ میں پھر ایک بریک جو تبصرہ کاظمی صاحب نے کر دیا ہے اس کے اوپر ایک بریک بنتی ہے. بریک کے بعد مراد راز سنگھ خاص طور پہ جو اون چودھری صاحب کے حوالے سے انہوں نے سوال اٹھایا ہے اس پہ بھی بات کریں گے کہ کیا وہ ایک راجہ ریاض ہی ثابت تو نہیں ہو رہے ساری صورتحال کے اندر. شارٹ بریک کے بعد بریک کے بعد خوش آمدید. مراد راز صاحب, جو گفتگو ہو رہی تھی یہاں پر, ایک تو اطہر صاحب نے بھی سوال اٹھایا, ہم ہر حوالے سے اگر دیکھیں تو اب آپ کی جو جماعت ہے اوبویسلی اس کا کوئی منشور وغیرہ واضح نہیں ہے ابھی, لیکن ایک بی ٹیم ہی نظر آ رہی ہے. پھر آپ کہیں گے کہ ہمارا کوئی ابھی اتحاد نہیں ہے کسی جماعت کے ساتھ یا کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ہے, لیکن اون چودھری صاحب حکومت کا حصہ ہے, آپ کی جماعت کے ایک مرکزی ان کے پاس پوزیشن بھی حاصل ہو گئی ہے ان کو, تو کیا سٹینڈنگ ہے آپ کی جماعت کی؟ کیونکہ ہمیں بظاہر یہ بھی نظر آ رہا ہے کہ آپ کو ایڈڈ فائدے کے بجائے نقصان بھی ہوگا, پی ٹی آئی کے جو ووٹر ہے اس کے غم و غصے کا سامنا بھی تو کرنا پڑے گا. دیکھیں میں آپ کو یہ بتاؤں, سب سے پہلے اون چودھری نے بھی اور نعمان لنگڑیال دونوں استعفیٰ دے چکے ہوئے ہیں کابینہ میں سے, یہ بات کلیئر ہو گئی, دونوں نے استعفیٰ دے دیا ہوا ہے. دوسری چیز, آج کل پتہ نہیں پی ٹی آئی کو چھوڑنا جو ہے نا وہ اس کو گناہ کبیرہ کا لیول دے دیا گیا ہے کہ جی اوہ پی ٹی آئی چھوڑ دی کہ یہ کیا کر دیا. مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, میرے پاس بھی ایک رازوں کا پہاڑ ہے نا, وہ میرے سینے میں دفن ہے. سو مجھے پتا ہے کہ اندر کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا. میں نے 15 سال ایک پارٹی کو دی ہے, سو میں وہ باتیں کبھی بھی باہر آ کے نہیں کروں گا. لوگ آگے کرتے ہیں, میں ایک پولیٹیکل انسان ہوں اور ایز اے پرسن میں کبھی بھی کسی کے راز باہر نہیں نکالتا.
مگر میں یہ بتاؤں کہ اتنا بڑا اس کو بنا دینا، اگر میں نے کوئی اور پارٹی جوائن کر لیا یا کسی اور نے، میں تو اپنی اگزامپل دیتا ہوں، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو میں اپنے حلقے والوں کے لیے کرتا تھا وہ اب میں نہیں کروں گا، یا جب میں وزیر تھا 2 دفعہ اور میں نے جو لوگوں کے لیے عام پاکستانیوں کے لیے کیا وہ میں اب نہیں کروں گا، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سو پتہ نہیں، یہ بتا دینا پی ٹی آئی چھوڑ دینا اس طرح جس طرح کہ پتہ نہیں ہو قیامت کا سما آ گیا ہے جی۔ مراد صاحب کیونکہ باتیں بہت پرانی نہیں ہیں ہماری، حالانکہ کلیکٹیو میموری تھوڑی سی کمزور ہے مراد صاحب، لیکن چند مہینے پہلے تک، اور میں نہیں آپ کو اس طرف لے کے جا رہی، آپ اپنی جماعت چینج کر چکے ہیں، پرانی جو باتیں ہوتی ہیں عام طور پہ ہم اس کا جواب دہ نہیں کرتے ہیں، لیکن وہ جو لوٹے ہوئے ان کے بچوں کی شادیوں میں کوئی نہیں آئے گا، وہ اس وقت کے آپ کے لیڈر نے کہا تھا اور آپ نے دفاع کیا تھا بھرپور طریقے سے، ہمیں یاد ہے آپ تمام جو پارٹی کے لوگ تھے، تو کیسے راتوں رات آپ کے خیالات بدل گئے کہ پارٹی چھوڑنا گناہ کبیرہ نہیں ہے؟ نہیں، مجھے یہ بتائیں کہ میں کسی وجہ سے تو کوئی الیکشن ہو رہا تھا یا کوئی طریقے عدم اعتماد تھی، کوئی چیز تھی کہ مجھے کوئی اور پارٹی آ کے لے گئی ہے؟ کچھ بھی تو نہیں ہو رہا تھا، میں تو گھر بیٹھا ہوا تھا، تو میں نے پارٹی اگر جوائن کیا میں نے کسی وجہ، میں کوئی لوٹا بن کے تو نہیں آیا ہوا یا کوئی اور جو اس وقت پارٹی میں آ رہا ہے، آپ ایک پارٹی چھوڑ کے دوسری پارٹی میں آ رہے ہیں، میں کسی وجہ سے تو نہیں کوئی کسی نے مجھے اٹریکٹ کیا ہو جو ہاں جی کہ یہ کرنا ہے، اگر یہ نہیں کرنا تو آپ کو ادھر آنا پڑے گا، بالکل بھی نہیں، اس طرح تو نہیں ہے نا۔ اس وقت جو لوگ چھوڑ کے گئے تھے وہ آپ کو پتہ چیف منسٹر کا الیکشن ہو رہا تھا اور اس وقت کیا کیا سینیریوز تھے، میں خود چیف منسٹر کے الیکشن کے اندر انوالو تھا، میں پولنگ ایجنٹ تھا اس کے اندر، وہ ایک سینیریو اور تھا۔ اب ہم حکومتوں سے باہر بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ بھی نہیں ہو رہا، کوئی ایکٹیویٹی بھی نہیں ہے، اگر آپ نے ایک فیصلہ کر لیا ہے تو کون سی بڑی قیامت آ گئی ہے؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آ رہی، ہمیں طوفان اٹھایا ہوا ہے کہ جی پی ٹی آئی کو چھوڑ دیا، مراد صاحب اس بات کی کیا گارنٹی، مراد صاحب اس بات کی کیا گارنٹی کہ ہسٹری ریپیٹ نہیں کر رہی اپنے آپ کو؟ شاہ محمود قریشی بھی تو جی رہے ہیں۔ مراد صاحب میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ اس بات کی کیا گارنٹی کہ اب آپ جس جماعت کے اندر شامل ہیں اس کے اندر لوگوں کو بھیجا نہیں جا رہا، جیسے ماضی میں نون لیگ کا شکوہ ہے کہ ان کی جماعت سے بھیجا گیا؟ دیکھیں اگر بھیجا جا رہا ہے تو وہ ضرور آ کے بتائیں، ٹھیک ہے نا، ان کے پاس، ان کو پوری انڈیپینڈنس ہے، ان کو پوری اس چیز کی ہے کہ وہ آ کے بتائیں، اگر وہ خود بتا دیتے ہیں، جس طرح پچھلے دنوں میں بات ہو رہی تھی، آپ نے دیکھا کہ علی زیدی صاحب جی وہ پارٹی میں نہیں آئے، اچھا جی محمود مولوی صاحب نے آ کے کہہ دیا، محمود مولوی صاحب خود سندھ کے صدر ہیں تو ابھی پرسوں ہمارے ساتھ تھے، اچھا جی عمران اسماعیل صاحب کدھر ہے؟ اگر کوئی لوگ ٹی وی پہ نہیں آنا چاہ رہے اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ وہ پارٹی کے اندر نہیں ہے۔ اور دوسری چیز، پریس کانفرنس جب ہوئی تب وہ وہاں تھے، جو اس سے ایک رات پہلے ڈنر ہوا وہ وہاں تھے۔ سو اب آپ کوئی لوگ ٹی وی پہ اگر نہیں آنا چاہ رہے، کیونکہ میں تو بلیو کرتا ہوں کہ اگر آپ نے ایک ڈیسیجن لیا ہے تو یو شوڈ اون اٹ، آپ اون کریں اس ڈیسیجن کو، اور فرنٹ فٹ پہ میں نے ہمیشہ پالیٹکس کی ہے اور اب بھی میں فرنٹ فٹ پہ پالیٹکس کروں۔ دیکھتے ہیں میں آپ کی سیاست اور آپ جس جماعت کے اندر اب آپ ہیں ان کی سیاست سے ہی اس نتیجے کے اوپر پہنچیں گے کہ کس قسم کی پالیٹکس آپ لوگوں کی طرف سے کی جائے گی، جو ماضی کی پوزیشنز ہیں وہ آپ کے کتنے راستے میں رکاوٹ بنیں گی اور آپ سے کتنے اس کے اوپر سوالات ہوں گے، تو آنے والا وقت بتائے گا۔ بہت شکریہ مراد راز صاحب، شیلا رضا صاحبہ اور اطہر کاظمی صاحب۔ ناظرین، یہ گفتگو آپ نے ملاحظہ کیا، آج بہت ساری چیزیں تھیں جن کو ہم نے بات کی ہے جن کے اوپر، لیکن اب جو ایشوز سامنے آ رہے ہیں، خاص طور پہ کل سپریم کورٹ سے کیا فیصلہ یا کیا جو ہے وہ سماعت ہوتی ہے، اس کے اوپر نظریں رہیں گی۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔